ہمارا بیٹا پھول ہے، ہم اس کو تالیوں کی گونج میں ویلکم کریں گے اور ساتھ مل کر ہم ورشپ کریں گے. جس طور سے بھی خدا ان کا پاک اس کو گائیڈ کرتا ہے یہ ہماری رواں رہنمائی کرے گا. اور سبھی اپنی آنکھوں کو بند کریں گے. اور اپنے ہاتھ آسمان کی طرف اٹھائیں. تیری شکر اپنے آپ کو پیچھے کرتے ہوئے آپ کے روح کو مسکرانے کرتے ہوئے دنیا کا سب سے چھوٹا نشیب جو کہ ریت کے ذریعے کے بارے میں خدا مجھے تیری شکر گزاری کرتا ہوں اس وقت کے لیے خدا مجھے. مدد دے واجد خدا
Praise the Lord. आइए सभी अपनी आंखों को बंद करें, अपने आप को कलाम पाक के लिए तैयार करें। Praise the Lord. अपनी जिंदगी में मांगना शुरू कीजिएगा पाक कलाम को, अपने हाथ आसमान की तरफ कर अपनी आवाज़ों को बुलंद कीजिए। Praise the Lord. खुदावंद तेरे शुक्रगुजार हैं। ऐसी थोड़ी जिंदगी कुछ दिन दायरा रात बेचैनी दिन बलिदान रात बेचैनी दिन बलिदान सदा आराम दिया गला सदा आराम दिया गला तेरे गला मेरिया गला सच्ची जान हाज़रिया
हालेलुया। आज हम कलाम मुकद्दस की तरफ बढ़ेंगे। टाइम बहुत ज़्यादा हो गया है तो मैं डायरेक्ट शुरू कर रहा हूँ। पहला पत्रस उसका दूसरा बाब उसकी 21वीं आयत से हम खुदावंद के कलाम में से पढ़ेंगे और हमारा अनुमान है खुदावंद यीशु मसीह के नक्शे कदम पर चलना। आज हमारा अनुमान क्या है? खुदावंद यीशु मसीह के नक्शे कदम पर चलना। तो आज हम कलाम मुकद्दस में से तलावत करेंगे पहला पत्रस दूसरा बाब उसकी 21वीं आयत। और तुम इसी के लिए बुलाए गए हो क्योंकि मसीह भी तुम्हारे वास्ते दुख उठाकर तुम्हें एक नमूना दे गया ताकि उसके नक्शे कदम पर चलो। ताकि उसके क्या करो? क्या करो? नक्शे कदम पर चलो। तो आज हमने दो अल्फाज पर थोड़ा सा गौर करना है। एक यीशु मसीह का नमूना लेना है और नमूना लेकर हमने उसके नक्शे कदम पर चलना है। आमतौर पर बहनें पुराने वक्तों में जब स्वेटर बुनती थी तो वो एक दूसरे का नमूना लेती थी, पैटर्न लेती थी। जिस तरह का स्वेटर किसी ने बुना है मैं भी उस तरह का बना लूंगी। तो एक और लफ्ज उसके लिए इस्तेमाल हुआ है नमूना के लिए, फोटोकॉपी। आजकल हर बात की पेज की हम फोटोकॉपी करा लेते हैं, बल्कि मुख्तलिफ डिजाइन जो है वो भी फोटोकॉपी हो जाते हैं और हम बड़ी आसानी के साथ एक नमूना जो है उसको फोटोकॉपी कर सकते हैं। तो इसका मतलब यह हुआ कि जिस तरह यीशु मसीह चलता था ना, हमने बिल्कुल उसी तरह चलना है। क्या मतलब इससे है? जिस तरह यीशु मसीह चलता था हमने उसी तरह चलना है और उसके स्टेप्स के ऊपर स्टेप रखना है। और तुम इसीलिए बुलाए गए। हम क्यों बुलाए गए हैं? कि खुदावंद यीशु मसीह का नमूना अपनाएं, खुदावंद यीशु मसीह के नक्शे कदम पर चले, कदम पर कदम रखें। याद रखें, एक तज्जिया के मुताबिक एक इंसान जो है वो तकरीबन अपनी पूरी जिंदगी में 75,000 मील का सफर करता है। कितना? एक एवरेज सफर इंसान इस दुनिया में कितना करता है? 75,000 मील। यानी कि अगर इंसान चले पैदल तो 3 दफा इस दुनिया में घूम सकता है। कितने मील सफर करता है दुनिया में? 75,000। कितना? 75,000 मील। और 75,000 मील में इंसान जो है वो 3 दफा पैदल चल के दुनिया का सफर कर सकता है। तो इस कदर इंसान के जो कदम है वो 3 दफा इस दुनिया में फिर सकते हैं। और एक बालक शख्स 2000 की एक तज्जिया किया गया है कि एक इंसान जो है, बालक इंसान जो है वो 6,839 कदम जो है रोजाना चलता है। ये एक इंडिपेंडेंट साइट है, उसमें से मैंने ये रिसर्च निकाली है। तो इसलिए हम जब अपने कदमों का ध्यान रखते हैं कि जब हमारे कदम खत्म हो जाते हैं दुनिया से, वो हम कहते हैं कि इसका सफर जो है वो क्या हो गया है? खत्म हो गया। ये 3 दफा दुनिया का सफर इसने कर लिया है। तो याद रखिए, हम सब इस दुनिया के अंदर क्या है? परदेसी और क्या है? मुसाफिर है। इसलिए हमें अपने कदमों की हिफाजत करनी है और यीशु मसीह के नक्शे कदम पर चलना है। और जब मैं मुताला कर रहा था पीटर की किताब का, तो याद रखिए पतरस जो है ये खुद यीशु मसीह को उसने चलते देखा। हालेलुया। और उसने यीशु मसीह की जिंदगी का बड़ा क्लोजली उसको ऑब्जर्व किया। यीशु को उसने देखा कि पानी पर चल रहा है और वो खुद भी पानी पर चला, लेकिन उसके कदम जो थे वो डगमगा गए क्योंकि उसका जो नजर थी वो यीशु से हटकर किस पर पड़ गई? पानी पर पड़ गई। तो आज भी हम जब यीशु से निगाह हटा लेते हैं तो
हम हमारे पाँव जो है वो फिसल सकते हैं। जिस तरह पतरस के पाँव जो थे वो फिसल गए, हमारे पाँव भी फिसल सकते हैं अगर हमारी निगाहें यीशु से हट जाती हैं। तो इसलिए हम देखते हैं कि यीशु बियाबान में भी चला और उसके पाँव को उस औरत ने जो इंतहाई वर्षिप की इंतहा थी, उसने उसको चूमा और उसको छुआ और अपने बालों से उसकी वर्शिप की, उन कदमों की वर्शिप की। तो याद रखें, कोई कलवरी का रास्ता मसीह खुदावंद ने स्लीब उठाकर अपने पाँव पे उसको उस पर सफर किया। तो इसलिए यीशु मसीह के नक्शे कदम पर चलना बेहद जरूरी है। और याद रखें, हमारे कदम जो हैं इस दुनिया के अंदर मापे हुए हैं। जैसा मैंने अभी आपको एक रिसर्च में बताया कि इस दुनिया में इंसान जो है वो 75,000 मील चलता है। 75,000 मील चलने के बाद उसके कदम ऑटोमेटिकली क्या हो जाते हैं, रुक जाते हैं और वो खुदा के पास चला जाता है। तो इन 75,000 मीलों में अगर हम एक एक कदम का हिसाब दें तो हमें एक एक कदम का हिसाब देना पड़ेगा कि ये कदम कहाँ पे गए हैं। तो याद रखें, हमें एक एक कदम की रहनुमाई चाहिए। याद रखें, दुनिया के अंदर हमें एक एक कदम की रहनुमाई चाहिए और हम रहनुमाई चाहते हैं। खुदा हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राह के लिए रोशनी है। अगर हम मुतालिया करें ज़बूर 119 उसकी 105वीं आयत में लिखा है, तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए रोशनी है। Your word is lamp to my feet and light to my path। इसका मतलब है हमारे कदमों की हिफाजत करने वाला खुदा का कलाम है, क्योंकि हमारे पास एक फ्री विल है, हमें फ्री विल दी गई है, आजाद मर्जी दी गई है किस तरफ जाना है। हमारे जो कदम है खुदा के घर में भी जा सकते हैं और बदकारी की तरफ भी जा सकते हैं। ये कदम ही हमें खुदा के घर में लेकर जाते हैं और ये कदम ही हमें बदकारी के घर में भी ले जाते हैं। और कलाम मुकद्दस में इसके बारे में बड़ी खूबसूरती से बयान किया। ज़बूर 119 उसकी 119 उसकी 133वीं आयत में लिखा है, अपने कलाम के वसीला से मेरी रहनुमाई कर, कोई बदकारी मुझ पर तसल्लुत ना पाए। इंग्लिश में इसका तर्जुमा बहुत अच्छा है, एस्टैब्लिश माई फुटस्टेप इन योर वर्ड, यानी मेरे कदमों को कायम रख अपने कलाम के वसीला से। और फिर ज़बूर 40 उसकी 2 आयत में लिखा है, उसने मेरे पाँव चट्टान पर रखे और मेरी रवश कायम की, यानी मेरे फुट स्टेप्स को कायम किया। उसने मेरे पाँव किस पर रखे, चट्टान पर रखे, ताकि हम फिसल ना सके, ताकि हम फिसल ना सके। इमसाल 16 बाब उसकी 9 आयत में लिखा है, आदमी का दिल अपनी राह ठहराता है। क्या? आदमी का दिल अपनी राह ठहराता है, पर खुदावंद उसके कदमों की रहनुमाई करता है। खुदावंद क्या करता है? हमारे कदमों की रहनुमाई करता है कि हमने किस तरफ जाना है। राहें ऐसी भी हैं जो इंसान को भली मालूम होती हैं, लेकिन उसकी इंतहा में मौत की राहें हैं। ज़बूर 18 उसकी 36 में लिखा है, तूने मेरे नीचे मेरे कदम कुशादा कर दिए और मेरे पाँव नहीं फिसले। यानी खुदा हमारे कदमों को क्या कर देता है? कुशादा कर देता है, खुला कर देता है, ताकि हमारे कदम फिसल न सके। कई दफा फिसल के कहीं शैतान के घर में चले जाते हैं। और फिर यीशु पहला बाब उसकी 30वीं आयत में लिखता है, जिस जिस जगह तुम्हारे पाँव का तलवा टिकेगा उस जगह वो मैं तुझे दे दूंगा, जैसा मैंने मूसा से कहा था मैं तुमको दे दूंगा। यीशु से खुदा वादा करता है, जिस तरह मैंने मूसा से कहा था कि जहां टिकेगा तेरा पाँव का तलवा वो जगह मैं तुझे दे दूंगा। और ये वादा हमारे लिए भी है, जो जगह खुदावंद ने हमारे लिए रखी है वो हमें दे देगा। किस किस का ईमान है कि जहां जहां हमारे पाँव का तलवा टिकेगा वो जगह हमारी हो जाएगी। हालेलुया, हालेलुया, बुलंद आवाज से हालेलुया। और फिर मिसाल 3 बाब उसकी 6 आयत में लिखा है, मेरे पीछे कहिएगा, अपनी सब राहों में, बुलंद आवाज से अपनी सब राहों में
اس کو پہچان اور وہ تیری رہنمائی کرے گا. سب راہیں، جتنی بھی راہیں ہیں، ہم نے ہر راہ میں، ہر سٹیپ میں خداوند کو آگے رکھنا ہے. جب ہمارے سٹیپس جو ہیں اس میں شیطان آ جاتا ہے تو پھر ہمارے گھروں میں خرابی ہوتی ہے. اس لیے امثال کا مصنف کہتا ہے اپنی سب راہوں میں، میرے پیچھے کہیں دوبارہ بلند آواز سے، اپنی، اور بلند آواز سے کہیں، اپنی سب راہوں میں اس کو پہچان اور وہ تیری رہنمائی کرے گا. کیا کرے گا؟ ہاں جی. پھر زبور 65 اس کی 11ویں آیت میں لکھا ہے اور تو سال کو لطف کا تاج پہناتا ہے اور تیری راہوں سے روغن ٹپکتا ہے. روغن جو ہے، آئل جو ہے، یہ پریزنٹ کرتا ہے انائنٹنگ پاور کو. یعنی ہمارے جہاں جہاں پہ جائیں گے، جہاں جہاں ہمارے قدم جائیں گے، وہاں پہ خدا کی انائنٹنگ ہمارے ساتھ جائے گی. اس کا مسا، اس کی حضوری ہمارے چوکر رہے گی. ہاللیلویا. اس کا مسا اور اس کی حضوری کیا رہے گی ہمارے، ہاللیلویا، ہمارے، ہاللیلویا. اور ابھی ہم نے تلاوت کیا تیرا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ اور میری راہ کے لیے روشنی. سب کہیں تیرا کلام میرے قدموں کے لیے چراغ اور میری راہ کے لیے روشنی. اور زبور 85 13ویں آیت میں لکھا ہے صداقت اس کے آگے آگے چلے گی. کیا صداقت کیا کرے گی ہمارے، اور اس کے نقش قدم کو ہماری راہ بنائے گی. ہاللیلویا، ہاللیلویا. تیرے کھرے فیصلے نو ایک راہ بناوے گی. ہاللیلویا. صداقت ہمارے آگے آگے چلے گی. ہاللیلویا. بلند آواز سے کہیں ہاللیلویا. پہلا یوحنا 2 باب اس کی 6 آیت میں لکھا ہے جو کوئی یہ کہتا ہے میں اس میں قائم ہوں تو چاہیے کہ یہ بھی جس طرح وہ چلے، جس طرح وہ چلتا تھا وہ بھی چلے. ہاللیلویا. ہم کہتے ہیں کہ ہم بڑے قائم ہیں، ہم بڑے روحانی لوگ ہیں، ہمارے وسیلہ سے بڑے بڑے کام ہوتے ہیں. لیکن یہاں پہ رسول کیا کہتا ہے، یہ بھی خدا یسوع مسیح کا پیارا شاگرد ہے، اور کیا کہتا ہے چاہیے یہ بھی جس طرح وہ چلا تھا ہم بھی اس طرح چلیں. ہم بھی کیا کریں، اس طرح چلیں. ہاللیلویا. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ امثال 20 باب اس کی 24 آیت میں لکھا ہے آدمی کی راہ خداوند کی طرف سے. آدمی کی راہ کس طرف سے؟ ہاں جی، خداوند کی طرف سے ہماری راہیں متعین ہیں. امثال 5 باب میں لکھا ہے اس کے پاؤں موت کی طرف جاتے ہیں، اس کے قدم پاتال کی طرف پہنچتے ہیں. یہ زناکار عورت، بیگانہ عورت کے بارے میں نوجوانوں کو امثال کا مصنف نصیحت کرتا ہے کہ بیگانہ عورت جو ہے ان کو موت کی طرف لے جاتی ہے. پرائی عورت کی چکنی چپڑی باتوں میں کہیں گر نہ جانا. خدا نوجوانوں کو نصیحت کرتا ہے، کیا کہتا ہے، اس کے پاؤں موت کی طرف جاتے ہیں، اس کے جو زناکار عورت ہے اس کے قدم پاتال کی طرف. انگلش میں لکھا ہے ہر feet go down to the depth, her step take her hold of Sheol. یعنی اس کے جو قدم ہے اس کو انسان کو موت کی طرف لے جاتے ہیں. نوجوانوں کو نصیحت کی گئی ہے. تو یاد رکھیں کلام مقدس میں لکھا جب ہم خداوند کے گھر میں آتے ہیں تو کیا، جب تو خدا کے گھر میں جاتا ہے سنجیدگی سے قدم رکھ. ہاں، یعنی جب ہم خدا کے گھر میں آتے ہیں تو کئی دفعہ کوئی لوگ ادھر بھاگتے ہیں، کوئی ادھر بھاگتے ہیں، دھکم پہل ہوتی ہے. لیکن کلام مقدس میں لکھا ہے جب تیرے قدم خدا کے گھر میں جاتے ہیں تو سنجیدگی سے. اور انگلش میں بڑا اچھا ترجمہ اس کا کیا گیا ہے گارڈ یور اسٹیپس ایز یو گو ٹو دا ہاؤس آف گاڈ. یعنی اپنے اسٹیپس کی کیا کر، حفاظت کر جب تو خدا کے گھر میں جاتا ہے. اس لیے خدا کے گھر میں جانے سے ہمیں کیا کرنا چاہیے، اپنے اسٹیپس کو گارڈ کرنا چاہیے، واچ کرنا چاہیے. ایوب 23:11 میں لکھا ہے میرا پاؤں اس کے قدموں سے لگا رہا، میں اس کے راستہ پر چلتا رہا اور برگشتہ نہیں ہوا. ایوب کو پتا ایوب کے اوپر کتنی بڑی مصیبت آ گئی تھی، لیکن وہ کہاں کیا کہتا ہے، میرے پیچھے کہیں میرا پاؤں، بلند آواز سے کہیں میرا پاؤں اس کے قدموں سے لگا رہا. بلند آواز، میرا پاؤں اس کے قدموں سے لگا رہا ہے، میں اس کے راستہ پر چلتا رہا ہوں اور برگشتہ نہیں ہوا. اور برگشتہ یعنی بہت سارے لوگ جو ہیں اس کے قدم چھوڑ جاتے ہیں
اور ایوب کہتا ہے میں دکھ میں سکھ میں سارا کچھ لٹ جانے کے باوجود بھی وہ خداوند سے چمٹا رہا. اس نے کہا خداوند نے دیا خداوند نے لیا, خداوند کا نام کیا ہو مبارک ہو, خداوند کے قدموں کے ساتھ رہا. ہاللیلویا. اس نے اس کو چھوڑا نہیں اور خدا نے بھی اس کو ہر چیز کا دگنا دیا, ہر چیز کا دگنا دیا. ہاللیلویا. پیڑوں کا بھی دگنا, جتنے چیزیں تھی ہر ایک چیز کا اس کو دگنا دیا. اور اس کی اولاد خدا نے خوبصورت بنائی. اور کلام مقدس میں لکھا ہے اہل مشرق میں اس کی اولاد کی مانند کو خوبصورت نہیں تھا. جو اس کے قدموں پر چلتا ہے خدا اس کو ہر چیز کا کیا کرتا ہے دگنا دیتا ہے. ہر چیز کا کیا کرتا ہے بچوں, اور اس کی اولاد بھی خدا خوبصورت بناتا ہے. ہاللیلویا. اور پھر پہلا کرنتھیوں 11واں باب میں پالوس کیا کہتا ہے بی امیٹیٹرز آف می جسٹ ایز آئی آلسو ایم آف کرائسٹ. کہتا ہے کہ میری مانند بنو جیسا میں مسیح کی مانند ہوں. ہاللیلویا. یہ پالوس جو تھا یسوع مسیح کے نقش قدم پر چلا ہے اور وہ کہتا ہے کہ یسوع کی مانند بنے. ہاللیلویا. اور پھر کلام مقدس میں امثال 4 باب اس کی 14ویں آیت میں لکھا ہے شریروں کے راستہ میں نہ جانا. کیا شریروں کے راستہ میں نہ جانا اور برے آدمی کی راہ میں نہ چلنا. کئی دفعہ شریراں دے پیچھے پے رہتے ہیں, ایسے لوگوں کے پیچھے جڑے شراب پیندے نے, گناہکاری کرتے ہیں, بدکاری کرتے ہیں. جنہ انہوں نے کول رہو گے تہاڈیاں عادتاں بھی اسی طرح دی ہوندیاں جانگیاں. اس لیے ہم نے خداوند کے قریب جانا ہے اور خداوند کے نقش قدم پر چلنا ہے. یسوع مسیح کے نقش قدم پر چلنے سے مراد یہ ہے چاہے جو کچھ اس نے کیا ہے اس کے مطابق عمل کرنا. ہاللیلویا. پترس جو تھا اس نے کہا کیا میں اپنے بھائی کو, یسوع مسیح سے سوال کرتا ہے کیا میں اپنے بھائی کو 7 دفعہ معاف کروں؟ تو یسوع مسیح نے اسے کیا کہا بھلا مجھے بتاؤ, کتنی دفعہ معاف کرنا ہے؟ یہ ہے یسوع کا نقشہ. اور اس کے قدموں کا نقشہ کیا ہے 7 کے 70 دفعہ. ایک شخص آپ سے معافی مانگتا ہے آپ نے اس کو معاف کرتے ہی جانا ہے, یعنی 490 دفعہ. ایک گناہ کرتا ہے آپ نے اس کو معاف کرتے ہی جانا ہے. کئی دفعہ ہم ساری عمر ہی کسی کو معاف نہیں کرتے جس کی وجہ سے ساری عمر ہی ہماری برکتیں رکی رہتی ہیں. تو اس لیے اس کے نقش قدم پر چلنا. تو آپ کو پتہ سب سے پہلا جو کلمہ تھا خداوند یسوع مسیح نے اپنے ستانے والوں کو, جنہوں نے اس کے منہ پر تھوکا تھا, جنہوں نے سر پر کانٹوں کا تاج پہنا تھا, جنہوں نے اس کو کوڑے لگائے تھے اور جنہوں نے اس کے ساتھ بڑی زیادتی کی تھی, اس نے سب سے پہلے ان سب کو کیا کیا بتاؤ مجھے, کیا معاف کیا, کیا کہا بھلا مجھے بتا سکتے ہو؟ بلند آواز سے کہیں سب, اے باپ ان کو کیا کر معاف کر, کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرنا. اسی ساری عمر ہی کسی نو معاف نہیں کرتے ہیں, دل سے گنڈ مان لینے ہیں, لیکن جنہوں ماننے ہیں انہیں تو سب تو پہلا میسج اس وقت دیتا جدوں بڑی جان کنی دی حالت دے وچ سی, جڑا مشکل ترین حالت بھی دکھ بھی معافی کا پیغام دینا. وہ کی ہستی ہوگی جہاں نقش قدم سے ایسا چلنا ہے. ہاللیلویا. کتنی بڑی ہستی ہے جہاں مشکل بھی کی کرتا ہے اپنے دشمنوں کو معاف کرتا ہے. تے سب تو پہلا نقش قدم کی ہے معافی. ہاللیلویا. کیا ہے معافی ہے. پھر وہ اپنے ماں باپ کا بھی خیال رکھتا ہے. نقش قدم پر چلنے سے مراد اس کی باتوں پر جس طرح اس نے کیا ہے ہم نے بھی اس پر عمل کرنا ہے. یاد رکھیں بزرگ یوسف کی ڈیتھ ہو چکی تھی اور جو مقدسہ مریم کے بیٹے تھے وہ اس کو پوچھتے نہیں تھے. مقدسہ مریم بیچاری اکیلی تھی. تو آپ کو پتا ہے یسوع مسیح آخر تک اپنے زمینی پیرنٹس کا بھی کیا رہا, فرما بردار رہا, اور اس نے اپنی ماں کو کس کے حوالہ کیا, یوحنا کے حوالہ کیا. تو اس کا مطلب ہے اس کو اپنی ماں کا بھی خیال تھا, اور اس نے وہ اپنے آسمانی باپ کا بھی فرما بردار رہا, زمینی ماں باپ کا بھی فرما بردار رہا. اس لیے ہم نے یسوع مسیح کے نقش قدم پر چلنا ہے. ہاللیلویا. ہاللیلویا. اور کلام مقدس میں لکھا ہے تو اپنے باپ اور ماں کی عزت کرنا اور یوں تیری عمر جو ہے وہ زمین پر کیا ہوگی, دراز ہوگی. اور یاد رکھیں خدا نے سلیب جان کنی کی حالت میں ڈاکو کو بچا لیا ہے. کیا کر لیا؟ اگر ہم یسوع مسیح کے نقش قدم پر چلنا چاہتے ہیں تو ہمیں کیا کرنا ہے, گنہگاروں کے پاس جانا ہے. اور کلام مقدس میں لکھا ہے
जो रूहों को जीतता है वो क्या है? वन हू विनस सोल इज वाइज। वो जो रूहों को जीतता है वो क्या है? अक्लमंद है। हमने रूहों को जीतना है। यीशु मसीह जो है वो सलीब पर चढ़ा हुआ है, लेकिन वहां पे भी रूहों को जीत रहा है। उसने जाते जाते एक रूह को जीत लिया। उसने कहा तू आज ही मेरे साथ क्या होगा? आवाज तो आड़ी करते हैं, तू आज ही क्या होगा मेरे साथ? ये है नक्शे कदम पे चलना। मुश्किल तरीन हालात में भी हमने रूहें जीतने का काम नहीं छोड़ना। तंगी होए, दुख होए, तकलीफ होए, गर्मी होए, सर्दी होए, बारिश होए, तूफान आउन, आंधियां आउन, असा यीशु दे नक्शे कदम ते चल दिया रहना। असा की करना? यीशु दे नक्शे कदम ते। हालेलुया। और यीशु मसीह ने जान करने की हालत में हमारे लिए पूरी कीमत अदा की, कहा तमाम हुआ। और वो हमारी रूहों का प्यासा है, आज भी वो हमारी रूहों का प्यासा है। वो सलीब से मैसेज देता है कि मैं तुम्हारी रूहों का प्यासा हूं। हालेलुया। किस किस का ईमान है कि यीशु मसीह हमारी रूहों का प्यासा है? हालेलुया। और याद रखें, उसकी प्यास बुझाएं, रोजाना उससे मिले। और कलाम मुकद्दस में हमें लिखा है कि आदम जो था ठंडे वक्त में खुदा के साथ रफाकत रखता था और उसने अपनी जान दे दी हमारे लिए। ये वो है जिसने अपनी भेड़ों के लिए अपनी जान दे दी है। उसके नक्शे कदम पर हमने चलना। हालेलुया। उसने हमें नए सिरे से पैदा किया। हालेलुया। और हम इसी लेटर में हमने सीखा था पिछली दफा, उसने हमें क्या किया? नए सिरे से पैदा किया और गैर फानी तुखम से पैदा किया। और फिर हम जिंदा पत्थरों का घर बन गए। हम कौन सा घर बन गए हैं? कौन सा घर बन गया? मुझे बताओ बच्चों। अब हम नए सिरे, आप सब कहें अपने आप से, मैं नए सिरे से पैदा हो गया हूं। मैं जिंदा पत्थरों का घर हूं। मैं बरगजीदा नस्ल हूं। मैं शाही कायनों का फिरका हूं। आपकी आवाज कम है। मैं शाही कायनों का फिरका हूं और मुकद्दस कौम हूं। पिछली दफा हमने सीखा था हम मुकद्दस कौम है, यानी हम अलहदा किए हुए हैं। और जो अलहदा किए होते हैं उनका चाल चलन फर्क होता है। अगर नौकर है तो वो कलाम मुकद्दस में लिखा है इसी बात, दूसरे बात की 18वीं आयत में लिखा है, ऐ नौकरों बड़े खौफ से अपने मालिकों के ताबे रहो, ना सिर्फ नेक और हलीमों के बल्कि बदमिजाजों के भी। हमने क्या करना है? बदमिजाजों के भी ताबे रहना है। बहुत सारे हम जब ड्यूटी करते हैं, कहीं पे जॉब प्लेस पे जाते हैं, तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो हमें सही नहीं लगते। हमने उनके भी ताबेदार रहना है, क्योंकि हम नए सिरे से पैदा हुए लोग हैं। हम यीशु मसीह के नक्शे कदम पर चलने वाले लोग हैं। हम कौन से लोग हैं बताओ मुझे? बुलंद आवाज से कहें। ना वो गालियां खाकर किसी को, ना दुख पाकर किसी को, ना ऐसा कोई गालियां काटता जाए तो कटी जाए, हैं? ना वो गालियां खाकर किसी को गाली देता था। और फिर तीसरे बाब की 8वीं आयत में लिखा है, सब के सब यज्ञ दे रहो। क्या करो? बुलंद आवाज से कहें, सब के सब यज्ञ दे रहो, हमदर्द रहो, बरादराना मोहब्बत रखो। एक दूसरे से मोहब्बत रखनी है। जब आप चर्च में आते हैं कोशिश करें एक दूसरे से मिले। ये एक दूसरे से मिलना जो है, जो नए लोग आते हैं उनके साथ आप मुलाकात करें, उनको इनवाइट भी कर सकते हैं और उनके साथ मुलाकात करें। इनको कहते हैं ब्रादराना मोहब्बत, ब्रदरली लव हमारे साथ होनी चाहिए। नरम दिल और फ्रोतन, और बदी केवल बदी ना करो। बदी केवल बदी और गाली के बदले गाली ना दो। इसके अलावा हमने क्या चाहिए? बरकत। हमने दूसरों के लिए क्या मांगनी है बताओ जी? बुलंद आवाज से कहें, बरकत मांगनी है। क्या मांगनी है? क्या मांगनी है? और इसी तरह कलाम मुकद्दस में आगे चलकर हमें जवानों से भी नसीहत की है। जवान क्या करें? जवानों तुम भी बुजुर्गों के ताबे रहो, बल्कि सब के सब एक दूसरे की खिदमत के लिए फरोख्ती से कमर बस्ता रहो। ये जो है नए सिरे से पैदा होने वाले नौजवान जो है उनका जिक्र है कि वो बुजुर्गों के
تابع رہیں. اسی طرح ہسبینڈ اینڈ وائف کو بھی نصیحت کی گئی ہے. ہسبینڈ اینڈ وائف جو ہیں وہ بھی ایک دوسرے کے تابع رہے. کلام مقدس میں لکھا ہے پہلا پطرس 3 باب، اے بیویو تم بھی اپنے اپنے شوہر کے تابع رہو، اس لیے اگر بعض ان میں سے کلام کو نہ مانتے ہو تو بھی تمہارے پاکیزہ چال چلن اور خوف کو دے کر بغیر کلام کے اپنی بیوی کے چال چلن سے خدا کی طرف کھینچ ہیں. بہت سارے ایسے کپل ہو جاتے ہیں، جوڑے ہیں جو جن میں سے ایک کلام پڑھتا ہے دوسرا نہیں پڑھتا، ایک خدا کی طرف ہے دوسرا نہیں ہے. تو لیکن بیویوں کو یہ نصیحت کی گئی ہے تم نے تابع رہنا تاکہ تم کیا کرو ان کو اپنے نیک چال چلن سے اس کو اپنی طرف کھینچ لو. پھر منع کیا گیا جس طرح غیر قومیں فیشن کرتی ہیں ان سے منع کیا گیا ہے، اور شکار زاری نہ ہو، یعنی سر گندنا اور سونے کے زیور اور طرح طرح کے کپڑے پہننا، بلکہ تمہاری باطنی اور پوشیدہ انسانیت علم اور مزاج کی غربت کی غیر فانی آرائش سے راستہ ہو، کیونکہ خدا کے نزدیک اس کی بڑی قدر ہے. یعنی کہ خدا بالکل اس چیز سے منع کرتا ہے، لیکن وہ چاہتا ہے کہ ہم اندر سے پاک ہوں، اور خدا چاہتا ہے کہ ہم اندر سے کیا ہوں، پاک ہوں. یہ بچوں کو سنبھالے مہربانی سے، اندر سے ہمارا اندر پاک ہو، انر پاک ہو. اور اگلے زمانے میں بھی خدا پر امید رکھنے والی عورتیں اپنے آپ کو اسی طرح سنوارتی تھیں. یعنی پرانے عہد نامہ میں بھی عورت کے متعلق اگر ہم مثال 31 باب دیکھیں تو پورا باب ہی عورتوں کے لیے مختص کر دیا گیا ہے. مثال 31 باب اگر دیکھیں تو یہ عورت جو ہے ایک مثالی عورت ہے. یہ کیا کرتی ہے، اپنے گھر پر نگاہ رکھتی ہے. یہ کیا کرتی ہے، اپنے گھر پر نگاہ رکھتی ہے. تو یہ ایک ایسی عورت ہے، ہاں ورچوس وائف، ایک وکٹوریس وائف ہم اس کو کہہ سکتے ہیں، سگر بیوی. 31واں باب اس کی 10ویں آیت میں لکھا ہے نیکوکار بیوی کس کو ملتی ہے کیونکہ اس کی قدر مرجان سے بھی بہت زیادہ ہے. یہ گھر تک اس کو پڑھیے گا. اور 13ویں آیت میں لکھا ہے اور وہ اون اور کتان ڈھونڈتی ہے اور خوشی کے ساتھ اپنے ہاتھوں سے کام کرتی ہے. یہ ایک مثالی عورت کا کردار ہے جو یہاں پہ بیان کیا گیا ہے. اور بیت کلام مقدس میں لکھا ہے 15ویں آیت میں وہ رات ہی اٹھتی ہے اور اپنے گھرانے کو کھلاتی ہے اور اپنی لونڈیوں کو کام دیتی ہے. یاد رکھیں وہ رات کو اٹھ جاتی ہے. یہ مثالی عورت کا کام یہاں پہ دیا گیا ہے. اور پھر 24ویں آیت میں لکھا ہے وہ مہین کتانی کپڑے بنا کر بیچتی ہے اور پٹ کے سوداگروں کے حوالہ کرتی ہے. یعنی وہ بزنس بھی کر سکتی ہے، عورتیں بزنس بھی کر سکتی ہیں. بعض لوگ جو ہے وہ بزنس سے روکتے ہیں، لیکن کلام مقدس میں لکھا ہے کہ وہ بزنس بھی کر سکتی ہے. پھر 26ویں آیت میں لکھا ہے اس کے منہ سے حکمت کی باتیں نکلتی ہیں اور اس کی زبان پر شفقت کی تعلیم ہے اور وہ اپنے گھرانے پر بخوبی نگاہ رکھتی ہے. کیا کرتی ہے؟ ایک مثالی عورت کیا کرتی ہے؟ اپنے گھرانے پر کیا کرتی ہے؟ بخوبی نگاہ رکھتی ہے. بچوں پر بخوبی نگاہ رکھنے کی ضرورت ہے. آج بہت سارے بچے جو انٹرنیٹ دیکھتے ہیں اور جو موبائل ان کے ہاتھوں میں ہوتے ہیں، بہت سارے بچے جو ہیں وہ دوسری فلمیں دیکھتے ہیں، لیکن والدین کی، والدہ کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے گھر پر کیا کرے؟ خوب نگاہ کرے. کیسی نگاہ کرے؟ خوب نگاہ کرے. اور 29ویں آیت میں لکھا ہے کہ تیری بیٹیوں نے فضیلت دکھائی لیکن تو سب پر شفقت لے گئی. یہ بائبلی عورت کا کردار ہے جو ہمیں پطرس جو ہے وہ بتاتا ہے کہ وہ اندر سے وہ خوبصورت نظر آنی چاہیے، لیکن باہر کی خوبصورتی میں سے منع نہیں کیا گیا. اگر ہم غزل و غزلات کی کتاب پڑھیں تو اس میں خوبصورتی کے متعلق ہمیں کافی کچھ ملتا ہے. اسی طرح اگر پروڈیگل سن جو مصرف بیٹا تھا، جب وہ واپس آیا تو اس کے باپ نے اس کو کیا خوبصورت کپڑا پہنایا، انگوٹھی پہنائی اور اس کو جوتا لیا خوبصورت، اس کے لیے پلا ہوا بیل ذبح کیا. تو خدا اس چیز سے منع نہیں کرتا، لیکن خدا ہم سے چاہتا ہے کہ ہماری اندر کی بیوٹی بھی ہونی چاہیے. اور پھر کلام مقدس میں لکھا ہے اگر ہم ہسبینڈ اینڈ وائف ہیں، اگر ان کے درمیان تعلقات اچھے نہیں ہیں تو تو ان کی دعائیں نہ رک جائیں گے. 7ویں آیت میں لکھا ہے اے شوہرو، اب یہ بیویوں کو تو نصیحت کی گئی ہے لیکن شوہروں کے لیے بھی نصیحت ہے. آپ کہتی ہیں، بیویاں کہتی ہوں کہ بھائی صاحب عورتوں نے ڈانٹی جاتے رہے مردہ نہیں والی آ گئی لے جو اے شوہرو تم بھی اپنی بیویوں کے ساتھ عقل مندی سے بسر کرو اور عورت کو نازک ظرف جان کر اس کی عزت کرو.
नाजक ज़र्फ के लिए जब मैंने यूनानी तर्जमा देखा तो आपको पता है कि घर में बड़े बड़े खूबसूरत बर्तन होते हैं। हमारे घर में मेरे अब्बा जी ना जापान से ग्लासेस का सेट लाए थे और वो बड़े हम उसको ध्यान से रखते थे। जब कोई बड़ा अहम मेहमान आता तो उस वक्त हम निकालते थे और वो काफ़ी देर निकाल गए है जी। तो इसका मतलब ये है कि नाजुक जो बर्तन होते हैं ना, जितनी उनकी हिफाजत की जाए ना उतने ही ज़्यादा देर निकालते हैं। मैंने क्या कहा, शोहरों के लिए खास है, नाजुक बर्तन जितनी उसकी हिफाजत करें उतनी ही ज़्यादा देर निकालेंगे। तो अगर उसको उसकी हिफाजत ना करें नाजुक बर्तन की तो वो बर्तन क्या हो जाते हैं, फिर टूट जाते हैं। तो याद रखें, औरत को क्या लिखा है, नाजुक तरफ जानकर उसकी इज्जत करो और यूं समझो कि हम दोनों जिंदगी की नेमत के वारिस हैं, ताकि तुम्हारी दुआएं रोकन। क्यों दुआएं रोकती हैं? क्योंकि हस्बैंड से वाइफ के दरमियान सारी उम्र ही लड़ाई झगड़ा ही रहता है। तो याद रखें, अगर लड़ाई झगड़ा रहेगा तो दुआवां ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ रुक जाएंगियां। फिर तुम आखोगे भाई साहब दुआ करो जरा साढ़े घर च ऐ बरकत है जी, तो पादरी साहब आखणगे पहला अपना लड़ाई झगड़ा ठीक करो तो फिर बरकतां ठहरनगियां। सारी उम्र लड़ाई झगड़े की पे रहिंदे ने, तेरा ते मेरा ही नहीं खत्म होता। तो याद रखो, खुदा ने औरत को कहां से निकाला था, मुझे बताओ? दिल के ऊपर से है, पसली से। तो किते पैर चों भी कट सकता है कि नहीं है? लेकिन उन्हें कितों कढ़िया सी? दिल चों। कलीसिया भी दिल चों निकली है। तो इसलिए हिफाजत करनी। बहुत सारे लोग जो है वो अपनी बीवियों की हिफाजत नहीं करते। सबसे ज्यादा जो है ना ये लिखा गया औरतों के बारे में। ये ग्रीको रोमन सोसाइटी थी जिसके लिए पतरस ने लिखा है, क्योंकि उस वक्त मर्दों के हकूक ज्यादा थे और वो बच्चों पर हुक्मरानी करता था। इवन दैन ग्रीको रोमन सोसाइटी में वो अपनी सारे खानदान को कत्ल भी कर देगा ना तो हुकूमत उसको नहीं पूछती थी। लेकिन यहाँ पे पतरस क्या कहता है कि मर्द और औरत अब हम एक हैं, मसीह में सब क्या है, एक है, ना कोई मर्द है ना कोई औरत है। पौलुस रसूल इसको कहता है। तो इसलिए मसीहत ने मर्द और औरत को बराबर के हकूक दिए हैं। और याद रखें, यहूदी लोग जो है जब सुबह उठते हैं जो अपने लिए दुआ करते हैं, ऐ खुदावंद हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं कि तूने हमें औरत नहीं पैदा की। तो याद रखें, हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने हमें अपनी पसली से पैदा किया है और हम भी यीशु मसीह की दुल्हन है और उसने अपनी दुल्हन के लिए जान दे दी। तो हम किस तरह से अपनी बीवियों के लिए कुर्बानी करते हैं, हमें भी अपनी बीवियों के लिए कुर्बानी करने की जरूरत है। नाजुक ज़र्फ जानकर उसको इस्तेमाल करने की जरूरत है। बहुत सारे लोग हैं अपने बच्चों की तरबियत नहीं करते और हम कहते हैं कि हम उसके नक्शे कदम पर चलते हैं। अगर हमने यीशु के नक्शे कदम पर चलना है, उसकी बातों पर अमल करना है, तो हमें क्या करना चाहिए कि खुदावंद की बातों पर अमल करना चाहिए। उसका कलाम हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राह के लिए रोशनी है। किस तरह से हम ट्रीट करते हैं दूसरों के साथ, हस्बैंड का रोल क्या है, वाइफ का रोल क्या है, बच्चों का रोल क्या है। और इफ्सियों के खाते में लिखा है कि शोहर क्या करे, अपनी बीवी की इज्जत करे और औरत जो है अपने खावंद की फर्मा बरदार हो। क्या हो? फर्मा बरदार हो। और औरत और मर्द को मसीहत में बराबर करार दिया गया। दूसरे मज़ाहब इसको बराबर करार नहीं देते। हम सब बराबर हैं, लेकिन हमारे घरों में उस तरह से बरकतें नहीं ठहरती, इसलिए कि हम रोजाना दुआ नहीं करते। एक खानदान जब बनता है, पतरस जो है वो खानदान को मुखातब होकर कहता है कि किस तरह से खानदान, मसीही खानदान जो है वो बरकत पाए, मसीही खानदान आगे बढ़े, मसीही खानदान तरक्की करे, क्योंकि हम नए सिरे से पैदा हुए हैं। हमारा मुआशरा फर्क है, हम कीमत से खरीदे हुए लोग हैं और यीशु मसीह ने हमें अपने कीमती खून से खरीदा है ताकि हम उसके नक्शे कदम पर चलें और उसका नमूना बने, उसकी कॉपी करें, उसके फुट स्टेप्स पर चलना है, उसके नक्शे कदम पर चलना है। जब हम उसके नक्शे कदम पर चलेंगे तो हम दुनिया की हर चीज हासिल करेंगे, हम शैतान और उसकी सारी कुफ्तों पर गालिब आएंगे। और याद रखें, यीशु बियाबान में चला,
اس نے شیطان اور اس کی ساری قوتوں کو کیا کر دیا؟ بیابان میں شکست دے دی، کیونکہ وہ پاک روح سے بھرا ہوا تھا۔ جب آپ یسوع مسیح کے نقش قدم پر چلیں گے تو بیمار بھی آپ کے وسیلہ سے شفا پائیں گے، اور ابلیسی قوتیں بھی کیا ہو جائیں گی؟ بھاگ جائیں گی۔ کوئی تاثیر آپ کا مقابلہ نہیں کر سکتی، کیونکہ خداوند یسوع مسیح کیا ہے؟ آپ کے ساتھ ہے۔ تو آج ہم نے کیا سیکھا ہے؟ ہم نے کیا بننا ہے؟ یسوع مسیح کے کیا سیکھا ہے؟ بتاؤ مجھے، بلند آواز سے کہیں۔ اور اس کا نمونہ بننا ہے۔ ویسے نہیں کئی مذاق نہ رہے کہ نمونہ ہی لگ رہا ہے، یہ نہیں بننا نمونہ، یسوع کا نمونہ بننا ہے، اس کی کاپی کرنی ہے، اس کے نقش قدم پر چلنا ہے۔ یہ بچوں کو سنبھالے مہربانی سے۔ یسوع مسیح کے نقش قدم پر ہمیں چلنے کی ضرورت ہے۔ آئیے اپنے قدموں پہ کھڑے ہو جائیں گے۔ ہاللویہ ہاللویہ ہاللویہ۔ ہم ایک گیت گائیں گے، پیچھے مسیح کے چلتے رہیں۔ شہربانی والے تیار رہیں۔ اس گیت کے دوران ہی شہربانی والے آگے آ جائیں۔ ہاللویہ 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 ہاللویہ۔ پیچھے مسیح چلتے رہے، آگے ہی آگے بڑھتے رہے، یسوع کے ہوتے ڈر کیوں رہے، بڑھتے چلے بڑھتے چلے بڑھتے چلے گاتے ہوئے، پیچھے مسیح کے چلتے رہے، آگے ہی آگے بڑھتے رہے۔ کیونکہ یہ بات مجھے خداوند سے پہنچی اور میں نے تم کو بھی پہنچا دی کہ خداوند یسوع نے جس رات پکڑوایا گیا، روٹی لی اور شکر کر کے توڑی اور کہا، یہ میرا بدن ہے جو کہ تمہارے لیے ہے، میری یادگاری کے واسطے یہی کیا کرو۔ اس طرح اس نے کھانے کے بعد پیالہ بھی لیا اور کہا، یہ پیالہ میرے خون میں نیا عہد ہے، جب کبھی پیو میری یادگاری کے لیے یہی کیا کرو۔ کیونکہ جب کبھی تم یہ روٹی کھاتے اور اس پیالے میں سے پیتے ہو، خداوند کی موت کا اظہار کرتے ہو جب تک وہ نہ آئے۔ اس واسطے جو کوئی نامناسب طور پر خداوند کی روٹی کھائے یا اس کے پیالے میں سے پیے، وہ خداوند کے بدن اور خون کے بارے میں قصوروار ہوگا۔ پس آدمی اپنے آپ کو آزما لے اور اسی طرح اس روٹی میں سے کھائے اور اس پیالے میں سے پیے، کیونکہ جو کھاتے پیتے وقت خداوند کے بدن کو نہ پہچانے، وہ اس کھانے پینے سے سزا پائے گا۔ اس وقت سے تم میں بہت بتیرے کمزور بیمار ہیں اور بہت سے سو بھی گئے۔ اگر ہم اپنے آپ کو جانتے سزا نہ پاتے، لیکن خداوند ہم کو سزا دے کر تربیت کرتا ہے تاکہ ہم دنیا کے ساتھ مجرم نہ ٹھہرے۔ خدا میں نے ٹیبلز کو تیرے رقمی ہاتھوں میں دیتا ہوں، تیرے بچے جب اس میں شامل ہوتے ہیں تو خدا ان کو برکت ملے، یسوع مسیح کے نام سے۔